नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ किसाना और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज का व्लॉग बहुत ही अहम है, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जो स्वीडन में मुकीम हैं और या यहाँ आना चाहते हैं और वो यहाँ का मुस्तकिल वीज़ा लेने के प्रोसेस में हैं या नेशनलिटी का इंतज़ार कर रहे हैं। उन सब के लिए ये बहुत ही अहम है कि क्योंकि ट्रैफ़िक के एक मामूली चालान की वजह से आपका मुस्तकिल वीज़ा या आपकी जो नेशनलिटी है, सिटीज़नशिप की दरख्वास्त है, वो मुस्तरद हो सकती है। और इसके साथ ही हम ट्रैफिक के हवाले से भी बात करेंगे कि अगर आप गाड़ी चलाते हैं तो क्या आप स्वीडन में गाड़ी चलाते हुए हेडफोन लगा के बात कर सकते हैं या मौसीकी सुन सकते हैं, और यूरोप के दीगर ममालिक में अगर आप ड्राइविंग करें तो हेडफोन के हवाले से क्या कवानीन हैं। और इसके साथ ही एक स्वीडिश पार्लियामेंट की मेंबर जो पुलिस ऑफिसर भी रह चुकी है और उसने बगैर लाइसेंस के गाड़ी चलाई, यानी उनका लाइसेंस छिन चुका था, तो उनके खिलाफ जो तहकीकात हो रही है उन सब पे आज के हवाले से बात करेंगे। और इन तमाम तर तफसीलात की तरफ जाने से कबल एक छोटी सी बात आज की वो ये कि कानून की पासदारी सिर्फ हम जुर्माने से बचने के लिए नहीं करते, बल्कि अपनी और दूसरों की जिंदगियों को महफूज बनाने के लिए करते हैं, क्योंकि बाज़ औक़ात छोटी सी लापरवाही सालों की मेहनत पर पानी फेर देती है, और जिसका जिक्र जो है वो आज के इस व्लॉग में भी है। हम बात करते हैं, एक यहाँ पे टैक्सी ड्राइवर थे जो कि स्वीडन में 10 साल से मुकीम है, अपनी फैमिली के साथ रह रहे हैं, और उनकी फैमिली के जो तमाम मेंबर्स हैं उनके पास स्वीडिश जो है वो नेशनलिटी है, स्वीडन के वो शहरी बन चुके हैं। लेकिन वो जो टैक्सी ड्राइवर थे वो अभी उन्होंने जो है वो यहाँ का मुस्तकिल वीज़ा नहीं लिया था, वो इसके प्रोसेस में थे, और उन्होंने मुस्तकिल वीज़ा जो वो हासिल करने के लिए यहाँ पे ज़ाहिर अपने रोज़गार के लिए उन्होंने टैक्सी चलाना शुरू कर दी। 5 साल से वो स्वीडन में टैक्सी चला रहे थे, लेकिन टैक्सी की ड्राइविंग के दौरान उनसे कुछ गलतियां हुई। 2 मरतबा वो तेज़ रफ्तारी की वजह से उनको जुर्माना हुआ। एक दफ़ा उन्होंने सुर्ख बत्ती यानी रेड लाइट पे भी जो है वो गाड़ी चला दी, यानी इशारा तोड़ दिया। और एक मरतबा उन्होंने जो बस लेन है जिस पे वो नहीं चला सकते थे, उस पे उन्होंने जो है वो अपनी गाड़ी चलाई। इसका नतीजा ये निकला कि वो तमाम तर जो ज़ाहिर यहाँ पे जो भी आप काम करते हैं, यहाँ डॉक्यूमेंटेशन बहुत ज़्यादा स्वीडन में, तो माइग्रेशन एजेंसी के पास जब उनकी परमानेंट रेजिडेंस की एप्लीकेशन गई और उन्होंने सारा कुछ वो देखा, और इसके बाद उन्होंने उनकी एप्लीकेशन इन जराइम की वजह से, यानी टैक्सी की ड्राइविंग के दौरान जो तेज़ रफ्तारी या रेड लाइट तोड़ना या गलत लेन में गाड़ी चलाने की वजह से, उनकी एप्लीकेशन जो है वो रिजेक्ट कर दी। अब इस पे जो है वो जो टैक्सी ड्राइवर हैं, अब उनका मुस्तकबिल जो है वो दांव पे लग गया। वो कह रहे हैं कि हो सकता है फिर ये मेरी अगर एप्लीकेशन रिजेक्ट करेंगे तो फिर अगला डेपुटेशन का ऑर्डर आ सकता है। उन्होंने इस पे काफ़ी जो है वो परेशानी का इज़हार किया। उन्होंने कहा जी बतौर टैक्सी ड्राइवर हम रोज़ाना लंबा सफ़र करते हैं और कभी कभार ऐसी गलतियां हो भी सकती हैं, और ऐसी गलतियों की वजह से मुस्तकिल वीज़ा रोकना जो है वो गलत है। अगर आप जुर्माना करना है तो आप जुर्माना ठीक है कर दें, लेकिन या ड्राइविंग लाइसेंस को रोक लें, लेकिन आप परमानेंट वीज़ा जो है वो रोकना जो है वो ये नाइंसाफ़ी है। लेकिन दूसरी तरफ जो माइग्रेशन एजेंसी है, उनके जो तर्जमान है, उनका ये कहना है कि परमानेंट वीज़े के लिए ज़रूरी है कि इंसान स्वीडन में ज़िम्मेदाराना ज़िंदगी गुजारे, अपना बोझ खुद उठाए, और चूँकि वो एक प्रोफेशनल ड्राइवर हैं, वो टैक्सी चलाते हैं, उनको ट्रैफिक के कवानीन का इल्म होना चाहिए, क्योंकि इससे दूसरों की ज़िंदगी का जो सलामती भी वाबस्ता है, उनकी अपनी ज़िंदगी भी, और फिर ये उनका एक रोज़गार का ज़रिया है। और अगर वो इसमें इस तरह के ब्लंडर्स करेंगे बड़े, तो वो जो है वो प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पे नाज़रीन हमारे सीखने के लिए बड़ी अहम चीज़ है कि जो लोग अभी जिन्होंने परमानेंट वीज़ा नहीं लिया, नेशनलिटी लिया, उनके लिए ये भी बहुत अहम है, और अमूमी तौर पे बाकी लोग भी जिनके पास अगर ये चीज़ें हों भी, अपनी सलामती के हवाले से भी जो है ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मामूली गलतियाँ जो हैं वो बाज़ औक़ात बड़ी परेशानियों का बायस बन जाती हैं। अब उनके लिए ये बहुत बड़ा मसला बन चुका है, और व्लॉग बनाने का मकसद भी ये है कि आप लोग जो हैं वो अवेयर हों। मैं जो इस तरह के व्लॉग्स बनाता हूँ, इन सब का मकसद आपको खौफज़दा करना नहीं है, परेशान करना नहीं है, बल्कि इस तरह की खबरें इसलिए आपके लेके आते हैं कि जो बाकी लोग हैं वो इनसे सबक सीख सकें, वो अपने आप को महफूज रख सकें। तो एक तरह से ये आपकी खिदमत है, अगर आपको इस एंगल से देखें। अब ये जो वाक़या हुआ है, माइग्रेशन एजेंसी ने उनकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट किया तेज़ रफ्तारी की वजह से, तो आप इस पे तबसरा करें कि क्या माइग्रेशन एजेंसी ने ये दुरुस्त फैसला किया है या ये ज़्यादा सख्त फैसला है? आप अपनी राय जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। और इसके साथ ही अगली बात हम ये करते हैं
کہ آپ سویڈن میں گاڑی چلا رہے ہیں تو کیا آپ ہیڈ فون لگا کے جو ہے وہ فون کر سکتے ہیں یا آپ جو ہے وہ موسیقی سن سکتے ہیں؟ تو قانونی طور پہ اس کی پوزیشن یہ ہے کہ قانون میں یہ کوئی واضح طور پہ نہیں لکھا کہ آپ لگا سکتے ہیں یا لگائیں یا نہ لگائیں، یا لگائیں تو جرمانہ ہے، لیکن سویڈن میں فروری 2018 سے یہ قانون نافذ ہے کہ گاڑی چلاتے ہوئے آپ موبائل فون اپنے ہاتھ میں نہیں رکھ سکتے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا کہنے کا مقصد ہے کہ آپ کی توجہ جو ہے وہ ڈرائیونگ سے ہٹ سکتی ہے، اور اس میں جو لاء میں ایک تھوڑی سی چیز اس طرح سے لکھی ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز استعمال نہ کریں جو آپ کی کنسنٹریشن کو خراب کرے، آپ کی توجہ کو بھٹکائے یا آپ گاڑی پہ اپنا کنٹرول نہ رکھ سکیں۔ تو اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی ہیڈ فون لگانے کی وجہ سے اگر آپ سڑک پہ توجہ نہیں دے رہے اور آپ انہماک سے فون کسی کو کر رہے ہیں یا آپ کوئی اور چیز کر رہے ہیں، تو یہ پھر آپ کے لیے جرمانے کا باعث ہو سکتا ہے۔ یعنی بلیک اینڈ وائٹ میں نہیں ہے، لیکن اگر پولیس والا دیکھے کہ آپ کی گاڑی جو ہے اس کی پوزیشن بھی کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے یا آپ کی توجہ اس طرف نہیں ہے، تو آپ کو جو ہے وہ فائن کر سکتے ہیں، کیونکہ یورپ کے کچھ ملکوں میں یہ قوانین ہے، جیسے فرانس اور اسپین ہے، وہاں پہ اگر آپ گاڑی چلاتے ہوئے ہیڈ فون یا ایئر بڈس کا استعمال کریں، خواہ آپ موسیقی سن رہے ہوں یا آپ کال کر رہے ہوں، تو آپ کو 135 یورو جرمانہ ہو سکتا ہے، تقریباً 1500 سویڈش کرون جو ہے وہ جرمانہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح جو سلوینیا ہے یورپی ملک، وہاں پہ آواز کے لیول کے حوالے سے ہے، اگر آپ کم آواز سے سن رہے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن اونچی آواز سے سن رہے ہیں اور باہر سے کوئی آواز آپ کو نہیں آ رہی، مثلا کوئی آپ کو ہارن دیتا ہے، کچھ کرتا ہے، آپ توجہ نہیں کرتے، تو وہاں یہ جرمانہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ آپ اس کی اب خود اس کی کر سکتے ہیں، اس حوالے سے محتاط ڈرائیونگ کے لیے کیا چیز ضروری ہے، اور اگر آپ کی توجہ سے بھٹکے تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ یہ بڑی اہم چیزیں ہیں اپنی سیفٹی کے لیے بھی، دوسروں کے لیے بھی۔ اور اس کے بعد اب تیسری اس سے جڑی ہی بات کہ سویڈن میں جو ہے وہ رول آف لاء دیکھیں سب لوگوں کے لیے برابر ہے، یہاں کے لوگوں کے لیے بھی۔ یہ بعض اوقات ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ کچھ تارکین وطن کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، ایسا نہیں۔ اب یہ پارلیمنٹ کی ممبر ہے کایا نیوبیری، جو کہ پولیس آفیسر رہ چکی ہے، پہلے یہ پولیس آفیسر تھی، اس کے بعد یہ پارلیمنٹ میں آ گئیں، اور ان کے خلاف ایک تحقیقات ہو رہی ہے کہ انہوں نے بغیر لائسنس کے گاڑی چلائی۔ ہوا یہ تھا کہ ان کے پاس پہلے لائسنس تھا، وہ اس پہ یہ تھا کہ وہ نشے کی حالت میں گاڑی چلا رہے تھے، اس کی وجہ سے ان کا وہ لائسنس منسوخ کر دیا گیا۔ اب دوبارہ تصاویر آئی ہیں کہ جس میں وہ لائسنس کے بغیر گاڑی چلا رہی تھی، اور اب جو پروسیکیوٹر ہے ان کے خلاف تحقیقات کر رہے ہیں۔ تو ان کا یہ کہنا ہے، جو پارلیمنٹ کی ممبر ہیں خاتون، ان کا یہ کہنا ہے کہ میرے پاس لائسنس نہیں تھا، میں نے گاڑی نہیں چلائی، سڑک پہ گاڑی کھڑی تھی، انہوں نے سڑک کی صفائی کرنی تھی، برف وغیرہ اٹھانی تھی، تو میں نے اس کو جسٹ وہاں سے موو کیا۔ تو اب یہ جناب جو کمیٹی ہے، جو پروسیکیوشن ہے، وہ دیکھتے ہیں کہ اس کے خلاف کیا فیصلہ کرتے ہیں، کیا ان کو بغیر ڈرائیونگ لائسنس کے گاڑی چلانے کا مرتکب قرار دیتے ہیں یا وہ ان کی اس بات کو مان لیتے ہیں۔ تو آپ بھی اس حوالے سے رائے دیں کہ پہلے ہی ان کا لائسنس چھن چکا ہے اور اب انہوں نے گاڑی موو کی ہے، کیا وہ موو کر سکتی ہیں یا نہیں، بائی دا بک کیا ہے، اور آپ کا کیا خیال ہے؟ تو یہ جناب بڑا اہم ولاگ ہے، میں سمجھتا ہوں آپ اس ولاگ کو اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی شیئر کر سکتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی ٹریفک کی غلطیاں جہاں ہماری سلامتی کو خطرے میں ڈال سکتی ہیں، وہاں قانونی طور پہ بھی ہمارے لیے پیچیدگیاں پیدا کر سکتی ہیں۔ تو جناب اس ویڈیو کے حوالے سے اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اگلے ولاگ میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔